55 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। एक दिया और बुझा और बड़ी लालच। अभी आपने पिछले दिन सुना कि हमारी नशिस्त के अहम समझिए कि तफ्रीकात को पेश करने वाले इस दुनिया में नहीं रहे और हमसे जुदा हुए मुराद अब्दुल मजीद मास्टर साहब तो मुसलसल जो कहानियाँ पेश करते रहे, उनके लिए जो आज हमने एक ये नशिस्त जो है उनके लिए मुख्तस की है। हालांकि तहकीकात हमने नहीं रखी हैं, सिर्फ ये तारीखी नशिस्त उनके लिए है तो उनके खिदमात जो है काफ़ी हैं। तो सबसे पहले मैं इस नशिस्त के आवाज़ के लिए रिजवान रब्बानी से तो आवाज़ दे रहा हूँ, दुआएं और खैर से जो है इस नशिस्त का आवाज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आप देख रहे कि ये सदारत का ऐलान हमने किया है मोहम्मद रज़ा साहब इस वक्त मसरूफ, तो हमारे अदारे के नायब सदर डॉक्टर इकबाल भर्ती साहब जो है आज की कोशिश की सदारत फरमाएंगे। मैं जो गफ्फार मुंशी साहब थे और मजीद सर के जो बड़े कौन आदमी वो ऊपर से यहाँ तशरीफ है अच्छा है ना अब्दुल अजीज आप आइए और आप नाम आप भी आ जाओ बड़ी बात ये हम जो है बाकायदा जो एजुकेशन का आगाज़ करते हैं। एक हमारे जमात जो है बहुत बड़ा सदमा ये हुआ कि हमारी नशिस्त में मुसलसल 20 सालों से और उससे ज़्यादा अरसों से जो है वो इस नशिस्त में शिरकत करते रहे। न सिर्फ शिरकत करते रहे बल्कि हर महीना वो एक कहानी जो है पेश करते हैं। उनसे ज़ाती मुलाकात में जब पूछे तो आप कितनी कहानी लिख लेते हैं, तो उन्होंने कहा कि हफ्ते में एक लिख लेता हूँ, महीने की 4 लिख लेते, लेकिन एक कहानी यहाँ ज़रूर पेश करते हैं। आज वो हमारे दरमियान नहीं है। हमारे लिए जो हमारे पर सख्त सदमा है तो उनका ना होने का आज हम जो है एहसास कर रहे हैं और इदारे नसीहत ने भी ये एहसास किया कि उनकी कमी को हमेशा जो है हम महसूस करते रहेंगे। और हम उसके लिए आज हमने ताज़ी नशर का जो है एहतमाम किया है, शहर खाना को हमने मौजूद किया है और हमारे जो मुसलसल नशस्तों में आते रहें उनकी कहानियाँ सुनते रहें, उनके तबसरे और उन लोग तबसरा करते रहें, वो यहाँ मौजूद है, अपने इदारे ख्याल करेंगे। मैं सबसे पहले इदारे की जानिब से रिजवान रब्बानी सर से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि उनकी खिदमात का जो है वो इतराफ़ करें और उनके लिए चंद कलमात पेश करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। क़ाला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीज़। हाज़रीन मजलिस, जैसा कि आप तमाम को अखबारात के ज़रिए से भी और फ़र्दन बज़रिए फ़ोन और सोशल मीडिया के ज़रिए से भी ये खबर मिली कि आज अदारे नस्ली अदब की माहाना अदबी नशिस्त का जो नंबर है वो 258वां नंबर है। लेकिन हमने
اپنے جسم کا مانیے کہ ایک حصہ جو ہے وہ کھو دیا ہے، جو کہ عبد المجید ماسٹر صاحب جنہیں مرحوم کہتے ہوئے کلیجہ منہ کو آتا ہے، آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے۔ یہیں پر وہ ہوا کرتے تھے، کبھی سامنے کی نشست پر موجود ہوتے تھے، کبھی یہاں پر وہ کہانیاں پیش کیا کرتے تھے، اور ادارہ نثری ادب کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ مرحوم عبد المجید ماسٹر صاحب ایک طویل عرصے سے ادارہ نثری ادب کی اولین کہانی جو ہے، پہلی تخلیق جو ہے، وہ ان کو یہ موقع ملا کرتا تھا، یہ ان کو اعزاز ملتا تھا کہ وہ یہاں پر اپنی تخلیق، اپنی قلم سے نکلنے والی جو تحریر ہے وہ یہاں پر پیش کیا کرتے تھے۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ گزشتہ ماہ کی بات ہے، مجھے مجید ماسٹر صاحب نے فون کیا ماہانہ کی نشست نمبر 217 سے پہلے، مطلب 217 کا مراسلہ اخبارات میں شائع ہو، اس سے قبل انہوں نے مجھے فون کیا اور مجھے گھر پر مدعو کیا، اور آپ نے کہا کہ یہ میری تخلیق ہے، یہ میری کہانی ہے۔ میری آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے، گزشتہ 4-5 مہینے سے ان کی آواز ساتھ نہیں دے رہی تھی، مگر باوجود طبیعت کی ناسازی کے وہ یہاں پر حاضر بھی رہتے تھے اور اپنی تخلیق بھی پیش کیا کرتے تھے۔ یعنی یہ تو میں پچھلے مہینے کی بات بتا رہا ہوں، اس سے پہلے والے مہینے میں آپ صرف یہ بولنے کے لیے یہاں پر آئے کہ یار میں جو ہے اس مہینہ جو ہے میں تخلیق پیش کرنے سے قاصر ہوں کیونکہ میری آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے، اور میں تقریباً 2-3 مہینے سے انہیں بار بار اصرار کر رہا تھا کہ آپ لکھتے رہیں، آپ لکھیں، کہانیاں کوئی بھی پیش کرتے، اور اس کا باقاعدہ جو ہے مجھے موقع بھی ملا، اور پچھلی نشست میں ان کی لکھی ہوئی کہانی جو ان کے گھر سے جا کر میں نے لے کر آئی تھی انہوں نے مجھے دیا اور کہا کہ یہ کہانی آپ پیش کرتے نثری ادب میں، اور میں نے وہ کہانی پیش بھی کی باقاعدہ۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کا عنوان دینے سے میں رہ گیا ہوں، آپ لوگ یا آپ عنوان دے دیں یا آپ میں سے جو بھی وہاں پر احباب عنوان دینا چاہے تو اس کہانی کا عنوان بھی دے دیں۔ میں نے اپنی ٹوٹی پھوٹی پیشکش میں جو ہے وہ کہانی یہاں پر پیش کی، اور کافی لوگوں نے اس پر اپنا اظہار خیال کیا، اس کو عنوان دیا۔ فرقی سر یہاں موجود ہے، آج ہماری اس نشست کی صدارت کر رہے ہیں، تو انہوں نے اس کا ایک اچھا سا عنوان تجویز کیا، اور ایک یعنی بس ایسا تھا کہ ہاں بھائی ہم لوگوں نے یہ کہانی پیش کر دی، انشاءاللہ اگلے مہینہ وہ آئیں گے اور پھر سے وہ اسی رنگ اور ڈھنگ میں جو ہے اپنی کہانیاں یہاں پیش کریں گے۔ بہرحال مرضی مولا کے آگے ہم سب قاصر ہیں، اور ہم جانتے ہیں، ہم یعنی کچھ نہ کچھ تو ہمیں یہ ادراک ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ آج موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے، ہم سبھی یہ بات جانتے ہیں، اور ہمیں یہ جاتے جاتے جو انہوں نے پیغام دے دیا ہے کہ آدھا اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس ہے، کل کی خبر نہیں۔ ہم تو یہی چاہ رہے تھے کہ وہ یقیناً ہماری 218ویں نشست میں 219ویں نشست میں وہ یہاں تشریف لائیں، یہاں رہیں، اور ان کی جو کہانیاں ہوا کرتی تھی وہ یقیناً بہت منفرد ہوا کرتی تھی اور بہت محظوظ ہوا کرتے تھے ہمیں۔ میں تو ہر نشست میں یہاں پر موجود رہتا ہوں، میں تعارف بھی پیش کرتا تھا، میں انہیں مدعو بھی کرتا تھا، اور ان کی کہانیوں میں بے اچھے خاصے تنقید و تبصرے بھی ہوا کرتے تھے۔ کئی مرتبہ وہ اپنی تبصرے کے اوپر جو ہے وہ اپنی بات بھی پیش کیا کرتے تھے اور سمجھانے کی کوشش کیا کرتے تھے کہ دیکھیے میں نے اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی کہانی جو ہے وہ لکھی ہے۔ یعنی یہ ساری باتیں جو ہے بس اب ایک یاد رہ گئی ہے، اور ہمارے ادارہ نثری ادب کا جو ایک معمول تھا، اس معمول میں جیسے ہمیں کچھ نہ کچھ کمی محسوس ہو رہی ہے کہ ایک پہلی کہانی جو پہلی تخلیق وہ پیش کیا کرتے تھے، یعنی ادب اطفال کے دو جو علم بردار ہیں یہاں پر، ہمارے ڈاکٹر اقبال برقی صاحب جو ہیں، یہ سبق آموز کہانیاں پیش کیا کرتے ہیں، اپنی قلم کی جولانیاں بھی کرتے ہیں، اور طنز و مزاح سے بھرپور جو ہے یہ ان کی کہانیاں ہوا کرتی تھی مجید ماسٹر صاحب کی۔ یقیناً ان کی کمی جو ہے وہ ہمیں بار بار یاد آئے گی، ہر مہینہ یاد آئے گی، اور ہم انہیں کچھ نہ کچھ پڑھ کر جو ہے ہم ایثار ثواب کرتے رہیں گے، ایسی ہماری نیت ہے۔ ہم اس موقع پر جیسا کہ
मैं अदारे नस्र अदब का रुकन भी हूँ, तो रुकन की हैसियत से अदारे की जानिब से तो आपको ताज़ियत पेश की जाएगी ही, लेकिन मैं अपनी जानिब से जो है अहले खाना में जो उनके जो भाई बरादर हैं और जो उनके साहबजादगान हैं, जो अहले खाना है, एक यदि जो खेला महसूस कर रहे हैं, हम अपनी अल्फाज के जरिए से हम चाहेंगे कि उस खेला को हम खूब करने की कोशिश करें और सब्र की तलकीन करेंगे कि अल्लाह ताला का फरमान है कि अल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है और हम हर किसी को इस मरहले से गुजरना है। इस बात को मद्देनजर रखते हुए हमें ये चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उनके हक़ में इज़हार सवाब करें और ये कोई बताने वाली बात नहीं है, ये हम सभी जानते हैं कि हम हमारे मरहूमीन को किस तरह से याद करते हैं, उनके लिए दुआए खैर किया करते हैं और उनके हक़ में इज़हार सवाब पेश किया करते हैं। हम इस सिलसिले को मज़ीद दराज रखेंगे इंशाअल्लाह और हम चाहेंगे कि इनका कोई ना कोई सानी, मतलब बोलना कि इनकी शक्ल जो है, इनकी शक्ल में कोई ना कोई हमें और कलमदार मैसर आए। मालेगांव शहर में अदब अतफाल के बहुत कम लोग जो हैं जो अदब अतफाल पर अपनी गिरफ्त को मजबूत रखकर जो है वो कदम बढ़ा रहे हैं, तो ऐसे जो लोग जो है हमारे दरमियान से जा रहे हैं, हम चाहेंगे कि ऐसी दूसरे लोग भी जो है वो इस मैदान अमल में आए और उस कमी को पूरा करने की कोशिश करें। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।